चूमने की तो बहुत सारी दलीलें हैं, सहाबा इकराम से साबित है मज़ारों को बोसा देना, चूमने को हमारे अकाबरीन ने मना फरमाया और इसको बेअदबी करार दिया है। अस्सलामु अलैकुम, दावत हक यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। आज की वीडियो का मौजू है कि कब्र को चूमना या कब्र को सजदा करना कैसा है। तो चलते हैं उलमाए कराम की वीडियोस की तरफ कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। कब्र को बोसा देना तो जायज़ है और बिलखुसूस वालिदैन की कब्र को बोसा देना जायज़ है, लेकिन इससे एहतियात की जाए। ठीक है। और आम आवाम को यही हुक्म दिया जाएगा कि वो ऐसा ना करे। ठीक है। अच्छा, कब्र पर जो वालिद साहब की कब्र है या वालदा की कब्र है, उसकी चौखट को जो कब्र के बाद जो है वहाँ जाकर उसको बोसा दे सकते। असल में हर एक की चौखट तो नहीं होती है, चौखट नहीं होती। वो कब्र ही को जाकर जो है वो पैंती की तरफ जाकर या सिराने की तरफ जाकर जो है वो बोसा देगा। बोसा देना शरन नाजायज़ नहीं है। ठीक है। लेकिन आवाम को दूर से देखने वाला जो खामखाई जो वो बनाते हैं, कहते हैं सजदा कर रहा है, हालांकि सजदा कोई नहीं कर रहा होता, वो ताज़ीमन बाज़ औक़ात बोसा ही दे रहे होते हैं। तो जायज़ है, लेकिन आवाम के सामने करने में एहतियात करें। ठीक है, ठीक है, बड़ा क्लियर जवाब हो गया और ये शायद बहुत सारों की कन्फ्यूजन दूर करेगा। तो बाज़ औक़ात जो मज़ारात पर जाते हैं और देखते हैं कि वो जाकर क्या कर रहे हैं, तो ये सजदा कोई नहीं करता, वो जाकर कब्र को जो है या उसकी चौखट को जाकर ताज़ीमन बोसा दे रहे होते हैं। उन्हें भी एहतियाती करनी चाहिए। अदब भी यही है कि उसको हाथ ना लगाया जाए, ना चूमा जाए। सच्ची बात है, हम इस काबिल भी नहीं है, थोड़ा तो फासले से रह के दुआ मांगें और वापस अदब के साथ आ जाएं। तो यही बहुत बड़ी ज़्यादती है उनकी कब्र पुजवा। उनको आज तक यही नहीं मालूम कि पूजा कहते किसको है। कब्र को हम चूमते हैं तो वो उसको पूजा कहते हैं। तो मैं इस पर कहता हूं कि भाई अगर पूजना पूजा है तो फिर कोई देवबंदी और वहाबी इससे बचा हुआ नहीं है। जब तक ये पूजा नहीं की, घर में बच्चा नहीं पैदा हुआ। ये पूजा सबको करनी पड़ी। तो चूमना पूजना नहीं होता। इमाम हाकिम ने एक हदीस लिखी हज़रत इब्न अबू दाऊद साले से कि एक मरतबा मरवान मदीने से गुजर रहा था। उसने देखा कि एक शख्स कब्र रसूल को बोसे दे रहा है, चूम रहा है, अपने गालों से मस कर रहा है, गाल रगड़ रहा है। तो उसने देखा तो कहा कि ऐ शख्स तू ये क्या कर रहा है, कि क्या गलत काम कर रहा है। उसके नजदीक गलत काम था। रावी हदीस कहते हैं फाइजा वहवा अबू अय्यूब अल अंसारी, जब उस शख्स ने सर उठाया तो हज़रत अबू अय्यूब अंसारी थे, जलील क़द्र साहबी, वो साहबी जिनके घर रसूलुल्लाह हिजरत के बाद मेहमान रहे, बड़े जलील क़द्र साहबी। उन्होंने सर उठाया और जलाल में कहा नाम, मुझे मत सिखा, मैं जानता हूं मैं क्या कर रहा हूं। जी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलमातिल हजर, मैं रसूलुल्लाह से मुलाकात के लिए आया हूं, मैं किसी पत्थर के ढेर के पास नहीं आया हूं। तो इस हदीस में पता चला कि सहाबा इकराम रसूलुल्लाह की कब्र को चूमा करते थे। अहले हदीस के एक बहुत बड़े अल्लामा गुजरे हैं, शेख नासरुद्दीन अलबानी। उन्होंने मिशकात की शरह की है, उसमें एक हदीस नकल की है। हज़रत अल्लामा इस्माइल करके एक बहुत बड़े बुजुर्ग पे आलिम गुजरे, उनकी किताब है सल्लु अलल हबीब, ये किताब का नाम है, हबीब पर सलाम पढ़ो, दुरूद पढ़ो। उस किताब का हाशिया अलबानी ने लिखा और इस हदीस को सही लिखा। और ये इमाम बहुत पहले के तक वो एक हदीस नकल करते हैं और इसी हदीस को इमाम काजी अयाज ने किताब शिफा में भी नकल किया है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब सफ़र पे निकलते तो हुजूर के रोज़े पर आते, सरकार की मज़ार को बोसा देते और कहते अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह। फिर अपने अबू बकर सिद्दीक की कब्र को आते, बोसा देते, कहते अस्सलामु अलैकुम या अबा बकरीन। और फिर अपने वालिद की कब्र पर आते हज़रत उमर की और कहते, फिर बोसा देते और कहते अस्सलामु अलैकुम या अबा, ऐ मेरे बाबा आप पर सलाम हो। और उसके बाद फिर मिंबर रसूल के करीब आते, जो हुजूर का मिंबर था, उस पर हाथ फेरते और चूमते, हाथ फेरते चूमते। रावी कहते हम पूछते कि हुजूर आप ये क्यों करते हैं? फरमाते जानते नहीं, इस मिंबर में बरकत है, इसलिए कि ये इसने आका के जिस्म को मस किया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो चूमना तो ये सहाबा से साबित है। इमाम बुखारी ने अदबुल मुफर्रद किताब लिखी है, इमाम बुखारी की किताब है, वहाबियों ने छापा है, लेकिन वहां भी पढ़ते नहीं है, सिर्फ छापते हैं। पढ़ तो हम सुन्नी रहे अभी अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ते नहीं, वह छापते हैं और अहले हदीस बन रहे हैं। ये सब छाप छाप के अहले हदीस बन रहे हैं, पढ़ के नहीं बनते। तो चूमने की तो बहुत सारी दलीलें हैं, सहाबा इकराम से साबित है मज़ारों को बोसा देना, चूमना। चूमने को हमारे अकाबरीन ने मना फरमाया और इसको बेअदबी करार दिया है। ये बाज़ लोगों के लिए बड़ा ताज्जुब खेज बात होती है, बोलते हैं यार ये कौन सी नई बात कह दी। हालांकि नई बात नहीं है, आपने असल में पुरानी बातों को पढ़ने की जहमत ही गवारा नहीं की है। आपने जो रस्म रवाज जारी हो चुका है, आप ये तो कोशिश ही नहीं करते कि ये देख लें कि कुरान और हदीस के मुआफिक है या नहीं है। बस जो चल रहा है चल रहा है। हमारे अकाबरीन ने मना फरमाया कि साहिब कब्र की कब्र को चूमना मकरूह है। जब आप मज़ार पे जाएं तो कम से कम 4 कदमों के फासले पर खड़े हों, जैसे उनकी ज़िंदगी में बाद अब दूर खड़े होते हैं, ऐसे दूर खड़े होकर आपने जो कुरान वगैरह पढ़ना है पढ़ें, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करें और फिर पलट जाएं।
یہ حتیٰ کہ سنہری جالیوں کو ہاتھ لگانا بھی بے ادبی قرار دیا ہے ہمارے اکابرین نے، کہ وہاں پر بھی 4 قدم کے فاصلے پر ادب سے کھڑے ہوں۔ یہ اتنا کم ہے کہ سرکار نے آپ کو قدموں میں کھڑے ہونے کی سعادت بخش دی، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو موقع فراہم کیا، اس سے آگے بڑھنے کی بے ادبی نہیں کرنی چاہیے۔ اور پھر سجدہ، یہ تو بالکل ہی منع ہے۔ اگر کوئی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ صاحب مزار کو معبود عبادت کے لائق سمجھ کر سجدہ کرے تو کفر و شرک ہے، اور اگر لائق تعظیم سمجھ کر سجدہ تعظیمی کرے گا تو پھر بھی یہ ہماری شریعت کے اندر حرام اور گناہ کبیرہ ہے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لہذا اس قسم کی اوٹ پٹانگ حرکتوں سے اجتناب۔ ابو داؤد میں، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، سنن کبریٰ البیہقی کے اندر، المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث ہے کہ ایک شخص ہیرا نامی گاؤں سے کوفے کے پاس سے آیا اور اس نے نبی علیہ السلام کو آ کے سجدہ کیا۔ قیس بن سعد ان کا نام تھا۔ آپ فرمایا سر اٹھائیے، کیا کر رہے ہیں؟ ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ کوفے گیا تھا نا، نجدیوں کے شہر، یہ نجدی میں کہہ رہا ہوں کیونکہ کوفے والے نجدی ہیں اصل میں، وہاں پہ میں نے دیکھا لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں، تو آپ تو اللہ کے نبی ہیں، آپ زیادہ حقدار ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ تو آپ نے فرمایا جب میں فوت ہو جاؤں گا تو میری قبر سے گزرو گے، کیا میری قبر پہ بھی سجدہ کرو گے؟ کہا نہیں یا رسول اللہ۔ تو فرمایا پھر مجھے کیوں کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں، اس حق کے سبب جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رکھا ہے۔ تو اس سے ابھی نے تو نہیں کہا یا رسول اللہ یہ تو محبت کا سجدہ ہے، محبت والوں کے تو فتوی ہی نہیں لگتا، یہ تو آڑے بابے ہی کہندے نے، صحابہ کرام نہیں سنے کہندے کہ محبت والوں پہ فتویٰ نہیں لگتا۔ محبت کی ابتدا اور انتہا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدموں تک پہنچنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک تعلیمات ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ جو بھی محبت کے کرائٹیریا ہیں وہ ردے کی ٹوکری میں۔ یہ سوال اپنے ذہنوں میں فٹ کر لو، سنن ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی نے کہا اکنت مررت علی قبری اتسجد لہ، کیس یہ بتاؤ کہ جب تم میری قبر پر سے گزرو گے کیا میری قبر کو سجدہ کرو گے؟ اللہ اکبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات سمجھا رہے ہیں، میری قبر کو سجدہ کرو گے؟ صحابی نے کہا لا، اللہ کے نبی نہیں، میں آپ کی قبر کو سجدہ نہیں کروں گا۔ فرمایا فلا تفعلوا، جب میری قبر کو سجدہ نہیں ہے تو آج مجھ زندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سجدہ جائز نہیں ہے۔ جو چیز فنا ہونے والی ہے اس کو سجدہ نہیں ہے، جو ذات ہمیشہ رہے گی سجدہ صرف اسی ذات کو۔ پاکستان کی کسی خاتون نے یا مرد نے اگر قبر پہ سجدہ کرو، وہ تعظیم کی نیت سے ہو گناہ ہے، لیکن عبادت کی نیت سے ہو تو پھر کفر ہے۔ شرک کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے کسی کو سجدہ ہی کر دیں، صرف یہ نہیں ہے کہ قبر کو سجدہ کر دیں، کسی انسان کو سجدہ کر دیں۔ لوگوں نے تو یہاں بھی راہیں نکالنی، یہ تعظیم کا سجدہ ہے، یہ فلاں سجدہ ہے۔ یہ سارے سجدے صحابہ نے کیوں نہیں کیے؟ ان سے بڑے بھی کسی کے پیارے دل ہیں؟ صحابی نے یہی تک سوال کیا تھا اللہ کسل فلاں، لوگوں کا رویہ یہ ہے جو کیسرو کسرا اور بڑے بڑے بنے پھرتے ہیں کہ لوگ جا کے سجدہ کرتے ہیں، تو آپ کو تو اللہ نے ان سے بڑا بنایا، ہم بھی یہ کام نہ کریں۔ فرمایا لو امرت احدا ان يسجد لاحد لامرت المرأة ان تسجد لزوجها لعظم حقه عليها، اگر میں کسی انسان کو کہتا کہ تم سجدہ کرو کسی انسان کو، تو میں عورت کو کہتا کہ اپنے خامن کو سجدہ کرے، میں نے اس کو بھی نہیں کہا انسان کو سجدہ نہیں کرے۔ یہ بھی عبادت ہے۔ جب یہ آیت اتری اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، عیسائی جو ہیں اپنے پادریوں کو اپنا رب بنا لیتے ہیں۔ عدی بن حاتم مسلمان ہوئے، کہتے اللہ کی رسولی آیت کیا کہہ رہی ہے، ہم تو اپنے پادریوں کو رب نہیں مانتے تھے، بڑا ہی مانتے تھے۔ آپ نے ایک سوال کیا، سمجھنے والا ذرا غور کیجیے، ادھی ایک بات تو بتاؤ، اللہ نے جس کے بارے میں کہہ دیا کہ یہ چیز حرام ہے اور آپ کا لارڈ پادری یہ کہتا ہے کہ یہ حلال ہے، تم کیا کہتے تھے؟ کہتے ہم تو حلال ہی کہتے تھے کیونکہ پادری نے کہا۔ کہ اللہ جس چیز کو حلال کہتے اور پادری کہتے نہیں یہ حرام ہے، تم کیا کہتے تھے؟ کہتے ہم تو حرام ہی کہتے۔ فرمایا فتلک عبادتہم، یہی تو ان کی عبادت ہے۔ تو بڑی خوبصورتی سے اللہ کے رسول نے سمجھا دیا، اللہ ذو جلال کے مقابلے میں اگر کوئی شخص کہے کہ اللہ کی نہ مانو میری مانو، یہ طاغوت ہے اور یہ شرک ہے جس کی دعوت کو دے رہا ہے، اللہ ہمیں محفوظ کرے۔ دوستو علماء کرام کی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں، تو سجدہ تعظیم کا ہو تو وہ بھی اسلام میں حرام ہے، اور اگر عبادت کا ہو تو وہ شرک ہوگا، تو اس لیے قبروں کو بوسہ دینا وہ بھی قبروں کے آگے جھکنا ہی ہے۔ تو اگر قبر کو بوسہ دیا جائے گا تو وہ بھی سجدہ ہی کیا جائے گا، پھر ہی بوسہ ہوگا۔ تو لہٰذا ہر طرح کا سجدہ کرنا، قبر کو ہو یا کسی زندہ انسان کو ہو، حتیٰ کہ نبی کو بھی ہو،
پھر بھی ناجائز اور حرام ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو ہی سجدہ کرنا چاہیے، کیونکہ سجدہ کے لائق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔